बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। बगैर किसी तमहीद के सबसे पहले अदालतों से मुतल्लिक आपको खबर दूं तो अच्छी खबरें आई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। एमपी है जो लाहौर के सदर भी हैं शेख इम्तियाज साहब, उनकी जमानत मंजूर हो गई है। वो भी रिहा हो जाएंगे। फैसलाबाद में राजा बिशारा साहब की अबूरी जमानत थी, वो हो गई है जी। जबकि लाहौर में मॉडल टाउन ऑफिस है मुस्लिम लीग नून का, उस पर हमला करने का इल्जाम था जी उमर चीमा साबिक गवर्नर और एजाज चौधरी और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा पर। जी हाँ, उसमें भी उनकी जमानत कंफर्म हो गई है। तो यहाँ अदालतों के हवाले से मैं आपको बता दूं कि जारी बात है, जब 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 थोड़ी सी ब्रेथ स्पेस या थोड़ी हवा नहीं होती तो फिर इंसाफ मिलता है। जब इंसाफ मिलता है तो फिर पता चलता है किस किस तरीके के भोंडे केसेस हैं जो बनाए गए हैं। एक शख्स एक ही वक्त में 7 जगह पर मौजूद था, और ये कुदरत तो परवरदिगार ने चंद चुने हुए लोगों को दी हुई थी। लेकिन पाकिस्तान में एफआईआर जो एक एक दिन के अंदर मुख्तलिफ शहरों के अंदर कटी और मुख्तलिफ मकामात के अंदर कटी है, तो लगता है कि पाकिस्तान में ये मुआवजा कौन काफ़ी लोग मौजूद हैं। पाकिस्तान पुलिस की एफआईआर या इंतजामिया या रियासत की एफआईआर के मुताबिक यहाँ तो ऐसे ही लगता है। अब आओ मौलाना फजल रहमान साहब की तरफ। तो मौलाना फजल रहमान साहब ने कोई शक नहीं जी एक सरप्राइज दिया है, और बल्कि एक सरप्राइज का जेस्चर दिया है, मैं आप यहाँ तक जरूर कहूँगा। हालांकि बाखबर सहाफ़ी हैं नुसरत जावेद साहब, उन्होंने मैं कल कहा था कि 2 दिन पहले तक हुकूमत इस पोजीशन पे थी कि आईनी तरमीम करना हुकूमत के लिए मसला नहीं था। लेकिन अब 2 दिन बाद चीज़ें बदल गई हैं। ये उन्होंने खबर ज़रूर दी थी। तो पता नहीं मौलाना फजल रहमान साहब ने हालात को देखते हुए अपनी राह बदली है या पॉलिसी बदली है। लेकिन मेरी ज़ाती राय में मुझे यकीन नहीं है कि मौलाना साहब ने वाक़ई अपनी पॉलिसी बदली है। और मुझे ऐसा लगता है कि अपोज़िशन में होने के बावजूद मौलाना साहब किसी भी आईनी तरमीम में कुछ अपनी तरमीम शामिल करके उसको उसमें शामिल होकर उस पर वोट देंगे, गवर्नमेंट को वोट देंगे। और जिस तरह पीपल्स पार्टी ने जारी बात अपोजिशन में थी, अपोजिशन में रहते हुए शहबाज शरीफ साहब को वोट दिया था प्राइम मिनिस्टर के लिए, तो इसलिए कोई मसला नहीं है। सियासतदानों के लिए तो मसला ही कोई नहीं है बीच की राह निकालने के लिए, और कम से कम बासूल सियासतदानों के लिए जरूर बहुत बड़ा मसला जरूर होगा। तो मौलाना साहब भी वोट देंगे, मगर मौलाना साहब ने जो आज असेंबली में तकरीर की उसमें बिल्कुल डिफरेंट चीज़ है। जैसे कि मैंने आपको अपनी टेक दे दी कि मुझे नहीं लगता कि मौलाना साहब इतना बासूल काम करेंगे। ये कुछ ना कुछ इसके बीच की राह निकलेगी कुछ अपनी तरमीम शामिल करके। लेकिन मौलाना साहब ने जो तकरीर की वो बड़ी अहम थी असेंबली में। वो कहते हैं मुजवजा आइनी तरमीम की मैं मुखालफत करता हूँ। एक तो उनका अपना ही नूर खान है जिसने प्राइवेट मेंबर डे पे ये तजावीज़ सामने रखी हैं, और फिर बैरिस्टर दानियाल भी हैं। वो कहते हैं मुल्क के वसी तर मफाद में मैं कोई चक्कर ही नहीं है जी मैंने किसी तरफ जाना, मैं मुजवजा आइनी तरमीम की मुखालफत करता हूँ और किसी इदारे में एक्सटेंशन की हिमायत नहीं करेंगे। यानी चीफ जस्टिस की एक्सटेंशन से मुतलिक आइनी तरमीम पर उन्होंने कहा मैं हिमायत नहीं करूँगा। अपोजिशन में हैं और रहेंगे, बिल्कुल आउट ऑफ दी वे सर बात की है मौलाना फजल रहमान साहब से। हालांकि 2 दिन पहले तक मेरे पास इतलात है कि पाकिस्तान के वजीर दाखिला और इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे तस्वुर किए जाने वाले मोहसिन नकवी साहब प्राइवेटली मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात की, खुफिया मुलाकात की है। इसका मीडिया पे कहीं इजहार कहीं तशहीर नहीं, लेकिन मेरे पास ये खबर है कि उनकी मुलाकात हुई है। तो अगर उस मुलाकात के बाद भी कुछ नहीं हो सका, फराज साहब नहीं हुए, तो मैं दूसरा जरा एक्सट्रीम पहलू भी देख लें। तो इसका मतलब है शहबाज शरीफ साहब का मिशन, मोहसिन नकवी साहब का मिशन, आसिफ अली जरदारी साहब का जो मिशन है वो नाकाम हो गया, वो कामयाब नहीं हुआ है। तो मौलाना ने कहा है कि आपने आपने वो बेसिकली स्टैब्लिशमेंट को मुखातिब कर रहे थे, उन्होंने कहा आपने मुल्क को अपने कब्जे में लिया हुआ है। बहस करें तो एजेंसियां आ जाती हैं, आप बहस करें तो एजेंसियां आ जाती हैं, ईवान से पकड़ कर ले जाती हैं। स्पीकर ने साहब ने एयाज सादिक साहब ने भी तो सारी बातें सुन रहे थे, तो उन्होंने कहा कि जनाब आपको पता है कि आइन में लिखा है कि अदलिया और फौज के खिलाफ बात नहीं कर सकते। तो मौलाना फजल रहमान साहब ने जवाब दिया इस सलाह के लिए तो बात कर सकता हूँ, फौज के जर्नैल और जजेस सर आंखों पर निज़ाम को ठीक करें, वादा करता हूं उनके खिलाफ नहीं बोलेंगे। लेकिन मेरे अराकीन को, मेरे लफ्ज इस्तेमाल किया है, लेकिन मेरे अराकीन को इस तरह से गिरफ्तार करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। मेरे अराकीन कह के इसका मतलब है मौलाना फजल रहमान साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अराकीन को ओन किया। एक सीनियर पॉलिटिशियन की तरफ से एक निहायत उम्दा और बेहतर जेस्चर है। उन्हें कहा मेरे अराकीन को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता पार्लियामेंट के अंदर आकर। तो यहाँ तो चीज़ है चैस के मेरे शक का दायरा अभी भी वसी है, और मुल्क के वसी तर मफाद में अपनी तरमीम शामिल करके कुछ आईनी तरमीम पास हो सकती है।
ٹھیک ہے جی، ادروائز مولانا کے بغیر تو پھر تو پی ٹی آئی کے آزاد اراکین ہی آپ نے توڑے ہو نا سارے، تو تب جا کے پتہ چلے گا 8 یہ ہوتی، یعنی کوئی 15-16 توڑ دی ہوں، اس کے بعد جا کے یہ پوزیشن بنتی ہے آئینی ترمیم کے، ادروائز تو کوئی چکر ہی کوئی نہیں، کوئی چانس ہی نہیں ہے۔ جبکہ جو پارلیمنٹ والا جو معاملہ ہے، پارلیمنٹ پہ داخل ہونے کا اور پھر وہاں سے ایم این ایز کو اٹھانے والا، وہ گلے پڑا ہوا نا۔ ایاز صادق صاحب جو اسپیکر ہیں، انہوں نے بھی استعفیٰ دینے کا اندیا دیا ہے، عہدے سے ہٹنے کا انہوں نے اندیا دیا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی اراکین کا یہ کہنا ہے کہ قومی اسمبلی میں جو کچھ ہوا اس کا ذمہ دار میں ہوں، اب مجھے سوچنا پڑے گا کہ اس کرسی پہ رہنا ہے یا نہیں رہنا ہے، تو یہ اندیا دے رہے ہیں اور بڑی بات ہے اور تحقیقات کا اعلان کیا ہوا ہے جی، اور اب یہ دیکھیں کہ اسپیکر ہی کھڑا نہیں ہے، اداروں کے ساتھ اسپیکر ہی کھڑا نہیں ہے، پارلیمنٹ والے معاملے پر نون لیگ بھی بیک فٹ پہ چلے گی، اتنا زبردست تھرسٹ آیا ہے جے یو آئی سے، پاکستان تحریک انصاف سے، پیپلز پارٹی سے، اتنا زبردست قسم کا تھرسٹ آیا ہے، تو وہ بیک فٹ پہ چلے گئی ہے۔ فیصل واڈا صاحب بھی اب حکومت کو ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں، وہ پاکستان کے اداروں کو، خفیہ اداروں کو بالکل کلیئر کر رہے ہیں سارے معاملے پر، وہ سب کچھ حکومت پر ڈالتے ہوئے نظر آ رہے ہیں فیصل واڈا صاحب۔ تو مجھے ایسا لگتا ہے یہ کوئی ٹرننگ پوائنٹ بھی ہو سکتا ہے، یہ ٹرننگ پوائنٹ بھی ثابت ہو سکتا ہے کہ سر ساڈے نال ہی ہاتھ کرو تو اسے تو الزام ساڈے تھے، یعنی یہ والی پوزیشن بھی آ سکتی ہے۔ پولیٹیشین ہے، کچھ بھی کر سکتے ہیں، یہ آپس میں لڑائی کا ایک ٹرننگ پوائنٹ ہو سکتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے، ممکن ہے، ہوگا نہیں ہوگا، مجھے نہیں لگتا ہوگا، تو اس کے لیے بڑا کلیجہ چاہیے، لیکن یہ ممکن ہے۔ ادھر 190 ملین پاؤنڈ کیس کی کچھ ڈیٹیلز میں بتاؤں تو عمران خان صاحب نے نیب ترامیم کے بعد نا جی، اس کو نیب ترامیم بحال ہونے کے بعد اس کی بریت کی درخواست دائر کی تھی ٹرائل کورٹ میں، تو اس درخواست کو ٹرائل کورٹ نے مسترد کر دیا جی، اور یعنی نیب عدالت نے مسترد کر دیا جی۔ عدالت نے عمران خان صاحب کے وکلاء کو کل تفتیشی افسر پر جرا کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ اب یقیناً اس کیس کو درمیان میں عدالت نہیں چھوڑنا چاہتی، اور جرا کے بعد 5-10 دن بعد عمران خان صاحب کو سزا سنا دی جائے گی، اور اس کے بعد عمران خان صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہے وہ ترمیم کے ساتھ بریت کی درخواست دی جا سکے گی، ٹھیک ہے، نیب ترامیم کے اٹیچ کرتے ہوئے بریت کی درخواست دائر کی جا سکے گی، کیونکہ اتنی جلدی نیب کے افسران یہ سب نہیں آ سکتے نا، کیونکہ عمران خان صاحب ہیں، نواز شریف نہیں ہے، شہباز شریف صاحب نہیں ہے کہ ادھر نیب کی عدالت میں پیش ہو رہے ہیں، واپس مڑے اور سیدھا وزیر اعظم بن گئے، تو یہ بھی تھوڑی قسمتیں اور حالات کے چکر بھی بہت زیادہ میٹر کرتے ہیں نا۔ تو عمران خان صاحب کی جیل میں صحافیوں سے گفتگو ہوئی ہے جی، اور انہوں نے صحافیوں سے گفتگو میں انہوں نے ایم این اے جو ہیں ان کے سعد اللہ بلوچ، اس سے متعلق کہا کہ ان کی بیوی اور بیٹی کو اٹھا لیا گیا اور ان کو شرم نہیں آتی، اسمبلیوں میں گھس گئے اور پارلیمنٹیرینز کو پکڑ لیا، پہلے کبھی نہیں ہوا، ایون انہوں نے اپنی زوجہ کا ذکر کیا، انہوں نے کہا میری بیوی کو غیر قانونی طور پر جیل میں رکھا گیا ہے، پوری پارٹی تیار رہے سڑکوں پر آنے کا، انہوں نے اعلان کیا، اور انہوں نے کہا جلد اعلان کریں گے سڑکوں پر آنے کا، اسٹریٹ پاور کو لے کے آئیں گے، پھر مجھے نہ کہنا کہ اکانومی کا مسئلہ ہے یہ سب چیزیں، انہوں نے کہا پھر اس طرح کے بہانے نہ لگائیے گا، اور کیونکہ مومنٹم تو بنا ہوا ہے نا سر، ایک تو سنگجانی والے جلسے کے بعد، اس کے بعد پارلیمنٹ والی جو ایپیسوڈ ہو گئی ہے، تو اچھی خاصی نا تو گلے پڑ گئی ہے پارلیمنٹ والی ایپیسوڈ، یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے، اچھی خاصی گلے پڑی ہوئی ہے۔ تو عمران خان صاحب نے کہا ہماری تحریک جمہوریت کے لیے ہے، اور جمہوریت کے لیے جہاد ہے، عدلیہ سے کہتا ہوں کہ قانون کی حکمرانی کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ علی امین گنڈا پور کی جو صحافیوں سے گفتگو ہوئی، انہوں نے کہا مجھے اتنا ویل انفارمڈ نہیں ہوں، میرے پاس تو صرف پی ٹی وی آتا ہے یا 2 اخبار آتے ہیں، سوشل میڈیا تک میری رسائی ہے نہیں، میرے ان کے مطابق صحافی جہاد کر رہے ہیں۔ رہی بات علی امین گنڈا پور صاحب کی، تو ان کے الفاظ کا دفاع نہیں کر سکتا، گنڈا پور پرتے جذبات میں بہت زیادہ بات کر گئے، انہیں نہیں کہنا چاہیے تھا، یعنی عمران خان صاحب نے بھی علی امین گنڈا پور صاحب کی مذمت کی ہے۔ اور ساتھ ساتھ کل جو جمعے کا دن تھا، جو یوم احتجاج بنانا تھا، اس کو عمران خان صاحب نے مؤخر کیا، انہوں نے کہا ساری انرجی جو ہے وہ 22 ستمبر کا جو جلسہ ہے لاہور کا، اس کے اوپر صرف کی جائے، اور سلمان اکرم راجہ جو سیکرٹری ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے اعلان کیا ہے، اور کے پی کے والوں نے ویسے اعلان کیا ہے کہ روک سکو تو روک لو، ہم آ رہے ہیں، پورا ملک ہمارا ہے، تو جہاں مرضی چاہے جلسہ کریں، وہاں یہ بھی اعلان ہو گیا ہے۔ یہ چل رہا ہے سر، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔